बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फारसी ताज़ा दम थे, वो किसी मैदान जंग से नहीं बल्कि मदाइन से आराम के शब रोज़ गुजार कर आए थे। गुज़िश्ता शाम जालिनूस के हुक्म से इर्द गिर्द के देहात से उसके फौजी लोगों की भेड़ बकरियां और मवेशी जबरन खोल लाए थे। उन्हें ज़िबा करके सिपाहियों को खिला दिया गया था। सिपाहियों को और ज़्यादा खुश करने के लिए खाने के साथ उनमें मुफ्त शराब भी तकसीम की गई थी। और ये लड़ाई अरबों को बहुत महंगी पड़ेगी। जालिनूस ने अपने खिताब में सिपाहियों से कहा था, और तुम माला माल हो जाओगे। अरबों ने हर शहर से बहुत सोना लूटा है, ये सब उनके पास है, ये सब तुम्हारा माल है। उसमें से शाही महल का हिस्सा नहीं निकाला जाएगा। जो जितना माल इकट्ठा कर लेगा वो उसी का होगा। फारसियों का हमला इतना शदीद था कि अबू अबैद रजी अल्लाह तआला अन्हु के कल्ब के दस्ते उसके आगे कदम ना जमा सके। कुछ तो वो हमले की शिद्दत से और ज्यादातर दानिस्ता पीछे हटने लगे ताकि फारसी और आगे आ जाएं। मुसलमान होशो हवास और हौसला कायम रख कर बेजिगरी से मुकाबला करते हुए पीछे हट रहे थे। कुछ वक़्त गुजरा तो जालिनूस को अपने अकब में शोरगुल सुनाई दिया। उसने उधर देखा तो उसके औसान खता हो गए। उसने अपनी फौज के 2 हिस्से मुसलमानों के पहलुओं पर हमला करने के लिए पीछे छोड़े थे। उन पर अकब से हमला हो गया था। उन दोनों हिस्सों के अफसर और सिपाही अपने दस्तों के हमलों का तमाशा देख रहे थे कि उन पर अकब से दाएं और बाएं से हमला हो गया। ये हमला इतना अचानक था कि फारसी बौखला गए। उन्हें यह तो पता ही न चला कि हमला आवरों की तादाद उनसे बहुत कम है। वो उनकी तादाद बहुत ज्यादा समझ रहे थे। उन्होंने मदाइन में मुसलमानों की फतवाहत और अपनी फौज की हर जगह शिकस्त की खबरें भी सुनी थी, और यह भी सुना था कि मुसलमान वहशी और खूनखार हैं जो अपनी जानों की परवाह ही नहीं करते। तारीख नवेस इब्ने हलकान ने लिखा है कि खुद जालिनूस बौखला गया। उसके लिए यह हमला मुतवक्के तो था, उसे मालूम था कि मुसलमानों के पहलुओं के दस्ते भी हैं, लेकिन उसे यह तवक्को नहीं थी कि थके मांदे मुसलमान इतनी जल्दी हमला कर देंगे। उसने लड़ाई का अपना जो प्लान बनाया था वो नाकाम हो गया था। उसके पीछे वाले दस्ते अकबी हमले के दबाव से आगे गए और अपने उन दस्तों में चले गए जिन्होंने मुसलमानों के कलब पर हमला किया था। इस तरह जालिनूस की तरतीब और तंजीम गुडमुड हो गई। फारसी सवार अपने घोड़ों तले अपने ही प्यादों को कुचल रहे थे। फारसी तादाद में ज्यादा थे, मुसलमान कम तादाद की वजह से उन्हें पूरी तरह घेरे में ना ले सके। फारसी लड़ाई से निकल निकल कर भागने लगे। इतने में जालिनूस का परचम गायब हो गया। मुजाहिदीन ने नारे लगाने शुरू कर दिए, उनका परचम गिर गया है। फारसियों में भगदड़ मच गई और फिर मुजाहिदीन ने उन्हें चुन चुन कर मारा। जालिनूस ने मदाइन जाकर दम लिया। जालिनूस से पहले चंद एक घोड़सवार मैदान जंग से भागकर मदाइन पहुंचे थे। रुस्तम को पता चल गया और उसने उन सब को बुलाया। रुस्तम को कहरो गजब की कैफियत में देखकर ये भगोड़े कांपने लगे। उन्होंने लड़ाई की तफसील सुनाई। रुस्तम गुस्से से बावला हो गया। जालिनूस कहाँ है? उसने गरजती हुई आवाज में पूछा। क्या वो मारा गया है? कुछ मालूम नहीं। हर सवार ने ला इल्मी का इजहार किया। एक ने कहा परचम गायब हो गया था। अब मैं ये सुनना चाहता हूँ कि जालिनूस मारा गया है। रुस्तम ने कहा, अगर वो जिंदा है तो उसे मैं मार डालूंगा। उस वक्त रुस्तम के पास एक बुजुर्ग मुफक्कर आया बैठा था। रुस्तम बाहर खड़ा गुस्से में गरज रहा था। ये वाकया तारीख के दामन में महफूज है कि रुस्तम के मुतल्लिक मशहूर था कि वह इल्म नजूम में महारत रखता था और आने वाले हालातों वाकयात की पेशगोइयां किया करता था। बुजुर्ग मुफक्कर ने उसे अंदर बुलाया। क्या हो गया है रुस्तम? बुजुर्ग ने पूछा। मरवान शाह, जबान, नरसी, बंदोया और तरोया के बाद जालिनूस भी मुसलमानों से शिकस्त खा गया है। रुस्तम ने कहा, मैंने सुना है कि तुमने सितारों की गर्दश से हिसाब लगाकर कहा था कि सुल्तनत फारस का अंजाम ठीक नहीं होगा। बुजुर्ग ने पूछा। हाँ, रुस्तम ने जवाब दिया, मैंने ऐसे ही कहा था। फिर तुमने सुल्तनत की जिम्मेदारियां अपने सर क्यों ली हैं? बुजुर्ग मुफक्कर ने कहा, इक़्तिदार की हवस और हुकूमत के लालच में। रुस्तम ने जवाब दिया। रुस्तम के ये अल्फाज तकरीबन हर मुअर्रख ने लिखे हैं। सकातिया के बाद बारसमा के मकामात पर फारसियों की शिकस्तें मुसलमानों की बहुत अहम फतुहात थी। ये जरखेज और आबाद इलाके थे। बारसमा दौलत और जागीरदारों और रईसों की बस्ती थी। वो एक इशारे पर अपनी फौज तैयार कर सकते थे। सूरज गुरूब हो रहा था जब 3-4 शहरी मुजाहिदीन के पास आए। वो डरे डरे लगते थे। उन्होंने मुजाहिदीन से कहा कि वो सिपल सालार से मिलना चाहते हैं। मुजाहिदीन ने मुलाकात की वजह पूछी, जो उन्होंने ना बताई। सिर्फ ये कहा कि वो फरियाद लेकर आए हैं। अबू अबैद को इतला दी गई। उन्होंने उन्हें फौरन बुला लिया। फारस के भगोड़े फौजी शिकस्त खाकर हमारे घरों में घुस गए हैं, उनमें से एक ने कहा, और इर्द गिर्द के देहात में फैल गए हैं। पहले उन्होंने हमारी भेड़ें और बकरियां और हमारे मवेशी हमसे छीने और खा गए। अब वो हमारे घरों में आ गए हैं। पहले उन्होंने कहा कि खाना तैयार करो और खाने के साथ
شراب ضرور ہو۔ ان کا یہ حکم مانا تو انہوں نے ہماری عورتوں سے دست درازی شروع کر دی۔ کسی بھی بستی میں جا کر دیکھیں گے کسی کے گھر کی عزت محفوظ نہیں رہی، اور یہاں کے جاگیردار جو بادشاہ کے درباری ہیں وہ ہمیں مجبور کر رہے ہیں کہ ہم ان فوجیوں کو اپنی جوان عورتیں پیش کر دیں۔ ایک اور فریادی بولا، خدا کی قسم، یہاں کے لوگوں کی عزت ہماری عزت ہے۔ ابو عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھڑک کر کہا، جہاں اسلام کا سایہ پہنچ گیا ہے وہاں کے نیک و بد کے ذمہ دار مسلمان ہیں۔ ہم کچھ دینے آئے ہیں، لینے نہیں آئے۔ اگر ہم ایسے ہوتے تو تمہارے بھگوڑوں سے پہلے ہم تمہارے گھروں میں پہنچتے اور یہی کچھ کرتے جو تمہارے اپنے فوجی کر رہے ہیں۔ تم جاؤ، ہم آتے ہیں۔ ہم آپ کو 2 رئیسوں کے نام بتا دیتے ہیں۔ ایک فریادی نے کہا، ایک فرا ہے جو بارسما میں بادشاہوں کی طرح رہتا ہے، اور دوسرے کا نام فراؤن داد ہے، وہ یہاں سے کچھ دور ایک بستی زوابی میں رہتا ہے۔ یہ دونوں شاہی خاندان کے پالتو خوشامدی ہیں۔ ابو عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مثنہ بن حارثہ اور سلیت بن قیس کو بلایا۔ میں یہی رہوں گا، ابو عبید نے دونوں سالاروں سے کہا۔ مال غنیمت کی تقسیم اور دوسرے کام میں خود کر لوں گا۔ تم دونوں اپنے ساتھ جتنی نفری لے جانا چاہتے ہو لے جاؤ، اور دور دور تک کی بستیوں کو فارسی بھگوڑوں سے صاف کر دو۔ ابو عبید نے انہیں بتایا کہ اس علاقے کے ان آدمیوں نے کیا فریاد کی ہے۔ پھر کہا، ان لوگوں کو اعمال اور افعال سے بتاؤ کہ تکریم انسانیت اسلام کے بنیادی اصولوں میں سے ہے۔ یہ لوگ خود توحید اور رسالت کو مان لیں گے۔ مثنہ بن حارثہ نے بارسما کی بستی کو گھیرے میں لے لیا اور چاروں اطراف سے اعلان کرایا کہ فارس کے فوجی باہر نکل آئیں، اور جو فوجی چھپا ہوا ملے گا اسے وہیں قتل کر دیا جائے گا۔ اعلان میں یہ بھی کہا گیا کہ فوجیوں نے جو چیزیں لوگوں کے گھروں سے اٹھائی ہیں وہ انہی گھروں کو واپس کر دیں۔ اعلان میں یہ بھی کہا کہ جس گھر میں کوئی فوجی موجود ہے اس گھر کا بڑا آدمی آ کر ہمیں بتائے۔ اعلان ہوتے ہی چند ایک فوجی باہر آ گئے۔ ان کے پیچھے پیچھے ایک ادھیڑ عمر آدمی دوڑا آیا اور ایک فوجی کی پیٹھ پر ہاتھ رکھا۔ اس شخص نے میری کنواری بیٹی کی عزت لوٹ لی ہے۔ اس آدمی نے مثنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آگے فریاد کی، اور یہ ہمیں قتل کی دھمکیاں دیتا رہا ہے۔ مثنہ بن حارثہ کے حکم سے اس فوجی کو الگ کھڑا کر دیا گیا۔ کچھ دیر بعد 2-4 فوجی اور باہر آ گئے۔ ان میں سے بھی ایک نے ایک عورت کی آبرو ریزی کی تھی، اسے بھی الگ کھڑا کر دیا گیا۔ ان کے بعد بارسما کا جاگیردار فرح باہر آیا اور مثنہ بن حارثہ سے ملا اور اپنا تعارف کروایا۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ ان فوجیوں کو معاف کر دیں، فرح نے کہا، اور انہیں مدائن جانے دیں۔ کیا عربوں کو تم جاہل سمجھتے ہو؟ مثنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، کیا میں یہ سمجھ نہیں سکتا کہ تم ان فوجیوں کو ہم سے چھڑا کر ملکہ فارس اور اس کے سپہ سالار کو خوش کرنا چاہتے ہو، اور تم ابھی تک اپنے آپ کو ملکہ فارس کی رعایا سمجھ رہے ہو۔ یہ علاقہ اب فارس کی سلطنت سے نکل گیا ہے۔ اگر تم مجرموں کی حمایت کرو گے تو قتل کر دیے جاؤ گے۔ یہ بزدل بھگوڑے ان بے گناہ لوگوں کے مال و متاع اور ان کی عزتیں لوٹ رہے ہیں، اور تم ان کی پشت پناہی کر رہے ہو۔ یہ میری بھول تھی معزز سالار، فرح نے مثنہ کے تیور دیکھ کر کہا۔ میں نے یہ نہیں سوچا تھا کہ یہ علاقہ اب آپ کی بادشاہی میں آ گیا ہے۔ ہماری بادشاہی میں نہیں، مثنہ نے کہا، اللہ کی بادشاہی میں، اور اللہ کی بادشاہی میں کوئی انسان کسی انسان پر ظلم نہیں کر سکتا۔ ہم انسانوں کو ان کے حقوق اور عدل و انصاف دینے آئے ہیں۔ مجھے بتایا گیا ہے کہ تم اس علاقے کے بادشاہ بنے ہوئے ہو۔ جاؤ اور تمام فوجیوں کو باہر لے آؤ، اور انہیں کہو کہ لوگوں کے گھروں سے لوٹا ہوا مال ساتھ لے کر آؤ۔ فرح دوڑا گیا اور کچھ ہی دیر بعد جالینوس کے دستوں کے فوجی، جن میں چند ایک عہدیدار بھی تھے، باہر آ گئے۔ انہوں نے جو اشیاء لوگوں کے گھروں سے اٹھائی تھی وہ مثنہ کے آگے زمین پر رکھ دی۔ بستی کے لوگوں کو بلایا گیا کہ وہ اپنی اشیاء شناخت کر کے لے جائیں۔ پھر بستی کے لوگوں سے کہا گیا کہ وہ ان فوجیوں کو پہچانیں جنہوں نے ان کی عزتیں لوٹی ہیں۔ لوگوں نے کم و بیش 20 فوجیوں کو آگے کر کے کہا کہ انہوں نے ان کے گھروں میں من مانیاں کی تھی۔ مثنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان میں سے ایک کو دھکیل کر آگے کیا اور گھٹنوں کے بال بٹھا کر اس کی گردن جھکا دی۔ اس کے ہاتھوں ستائی ہوئی عورت کو آگے لایا جائے۔ مثنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بستی کے لوگوں کے ہجوم سے کہا۔ ذرا وقفے سے ایک نوحیز لڑکی اپنے باپ کے ساتھ آگے آئی۔ مثنہ نے اپنی تلوار نیام سے کھینچ کر لڑکی کو دی اور اسے کہا کہ اس شخص کی گردن اڑا کر اپنی بے عزتی کا انتقام لے۔ لڑکی کی عمر بمشکل 16 برس تھی۔ اس نے تلوار اس فوجی کی گردن پر رکھی اور دونوں ہاتھوں سے اوپر اٹھائی۔ کچھ دیر تلوار اوپر ہی اٹھی رہی اور لڑکی کے ہاتھ کانپنے لگے۔ آخر لڑکی نے تلوار نیچے رکھ کے مثنہ کی طرف بڑھا دی اور وہ رونے لگی۔ ایک مجاہد دوڑ کر آگے آیا۔ وہ 20-22 برس کی عمر کا خوبرو جوان تھا جو صہیب سقفی کے نام سے مشہور ہو گیا تھا۔ اس کی شہرت غیر معمولی شجاعت کی بدولت تھی۔ اس کا پورا نام صہیب ابن القدر تھا۔ وہ ابو عبید کے قبیلے ثقیف میں سے تھا۔ میں اس لڑکی کا انتقام لوں گا۔
उसने पुरजोश आवाज में कहा और अपनी तलवार के एक ही वार से उसने उस फारसी का सर उसके जिस्म से अलग कर दिया। उसने लड़की के सर पर हाथ रखकर कहा, हम तुम्हारी इज्जत के मुहाफिज हैं। सुहैब सक्फी जिस तेजी से आया था उसी तेजी से वापस जाकर अपनी जगह चला गया, लेकिन लड़की उसे वहीं खड़ी हैरत ज़दा नजरों से देखती रही। मुसन्ना रजी अल्लाह तआला अन्हु के हुक्म से बाकी आदमियों को भी इसी तरह सजाए मौत दे दी गई। किसी को मजलूम औरत ने अपने हाथों से कत्ल किया और किसी का सर किसी मुजाहिद ने तन से जुदा किया। बस्ती में से दूसरे जो फौजी बरामद हुए उन्हें जंगी कैदी बना लिया गया। मैं आपकी इताअत कबूल करता हूँ, फराह ने कहा। उधर एक और बस्ती जवाबी में भी यही मंजर बना हुआ था। वहां दूसरे सालार सुलैत बिन कैस गए। वहां भी फरा जैसा एक जागीरदार था जिसका नाम फराउन दाद था। वो फराह से ज्यादा ताकतवर था। उसने मुजाहमत की भी कोशिश की थी, लेकिन बस्ती के लोगों ने उसका साथ नहीं दिया था। उसे पकड़कर सुलैत रजी अल्लाह तआला अन्हु के सामने खड़ा किया गया। क्या तुमने अपने बहादुर और शेर दिल सालारों का अंजाम नहीं सुना? सुलैत रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसे कहा, क्या जालिनूस से बढ़कर कोई और बहादुर सालार तुम्हारी फौज में था? कहाँ है तुम्हारा जालिनूस? उसने हमसे ऐसी शिकस्त खाई है कि भागता नजर नहीं आया। क्या तुम जालिनूस से ज्यादा बहादुर हो? मेरी बस्ती के लोगों ने मुझे धोखा दिया है, उस फारसी जागीरदार ने कहा। अगर ये मेरा साथ देते तो मैं मुकाबला करता। अब तुम्हारा साथ कोई नहीं देगा। बस्ती के एक आदमी ने बुलंद आवाज से कहा, तुम्हारी बादशाही खत्म हो गई है। इस एक आवाज के साथ ही बस्ती के लोगों ने शोरगुल बपा कर दिया। पता चला कि जालिनूस के भगोड़े फौजियों को उसने अपनी बस्ती में पनाह दी थी और लोगों को हुक्म दिया था कि इन फौजियों को तकसीम करके अपने घरों में रखें। यहाँ भी फौजियों ने हवसकारी के मुजाहरे किए और लोगों को बहुत परेशान किया। सुलैत बिन कैस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने 17-18 फौजियों के सर तन से जुदा कर दिए और बाकी सब को जंगी कैदी बना लिया। फराउन दाद ने इताअत कबूल कर ली। मुसन्ना बिन हारसा और सुलैत बिन कैस रजी अल्लाह तआला अन्हु मुख्तलिफ सिमतों को दूर दूर तक चले गए और फारस के छुपे हुए फौजियों को पकड़ लाए। मैदान जंग से भागे हुए ये फौजी इस डर से मदाइन नहीं जाते थे कि उनका कमांडर इन चीफ रुस्तम उन्हें सजा देगा। मोहम्मद हसनैन हैकल अपनी किताब फारूक आजम में एक वाक़या लिखता है। उस वसी और अरीज इलाके के जागीरदारों और रईसों को यकीन हो गया कि उनके इलाके सुल्तनत फारस से निकलकर मुसलमानों के कब्जे में आ गए हैं, और उन्होंने ये भी देख लिया कि मुसलमान खुशामद पसंद नहीं और ये बादशाह भी नहीं, और ये इज्जतें लूटने की बजाय इज्जतों की हिफाजत करते हैं। ये लोग इतने मुतासर हुए कि उन्होंने अबू अबैद रजी अल्लाह तआला अन्हु और उसके सालारों को अपने हर तरह के ताउन का यकीन दिलाया। मोहम्मद हसनैन हैकल मुस्तनद मुर्रखों के हवाले से लिखता है कि अबू अबैद अपने सालारों के साथ बारसमा में थे। एक रोज फरा और फराउन दाद उनके लिए नहायत मुरगन और पुरतकल्लुफ खाना लाए, जिसमें अनवा इकसाम के खाने थे। ये उनकी अकीदत मंदी का इजहार था। अबू अबैद ने यह शहाना खाना देखा, फिर अपने सालारों की तरफ देखा। क्या ये खाना मेरे पूरे लश्कर के लिए काफी होगा? अबू अबैद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा। नहीं, एक जागीरदार ने कहा, यह सिर्फ आपके लिए है, सालारों के लिए है। उसने हंस कर कहा, सिपाहियों को ऐसा खाना कौन देता है? फिर ये खाना वापस ले जाओ। अबू अबैद ने कहा, हमारे लश्करों में सालार भी वही खाना खाते हैं जो सिपाही खाया करते हैं। ये हमारे सिपाही नहीं, अल्लाह के सिपाही हैं। अगर तुम पूरे लश्कर को ऐसा खाना दे सकते हो तो हम भी खा लेंगे, वरना नहीं। फारूक आजम में लिखा है कि जागीरदारों ने बड़ी उजलत में मुजाहिदीन के पूरे लश्कर के लिए ऐसा ही खाना तैयार कराया जो सालारों ने मुजाहिदीन के साथ जमीन पर बैठकर खाया। उन्हीं तारीख नवीसों ने यह भी लिखा है कि माले गनीमत का 5वां हिस्सा बैतुल माल के लिए मदीना भेजा गया, तो उसके साथ उस इलाके की एक खास किस्म की खजूर भी हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के लिए भेजी गई। उस खजूर का नाम नरसियान था। यह फारस के सिर्फ शाही खानदान और जर्नैल खाते थे, आम लोगों के नसीब में यह खजूर नहीं थी। अबू अबैद ने यह खजूर अपने लश्कर में तकसीम करने के अलावा उस इलाके के गरीब किसानों में तकसीम की और हुक्म जारी किया कि आइंदा यह खजूर हर हासो आम खा सकता है। मदीना में खुशियां नाच रही थी और मदाइन पर शिकस्त मायूसी की काली घटाएं छा गई थी। रुस्तम ने मुसलमानों के खिलाफ एक खौफनाक जंग की तैयारियां शुरू कर दी। रुस्तम ने जंग की तैयारियां तो शुरू कर दी, लेकिन उसके अंदाज और चाल ढाल से शक होता था जैसे वो अंदर से हिल गया हो। वह गुस्से से गरजते गरजते अचानक चुप हो जाता और हला में घूरने लगता। अभी जालिनूस उसके सामने नहीं आया था। कातिया की शिकस्त की वो तफसील सुन चुका था। जरतश्त की कसम, उसने कहा, सुल्तनत फारस का ये अंजाम नहीं होना चाहिए था। उसने अपने आप से बातें करने के अंदाज से दबी दबी आवाज में कहा, यह क्या हो रहा है? शिकस्त, हर मैदान में शिकस्त। क्या हम में गद्दार तो पैदा नहीं हो गए? क्या मुसलमान रोमियों से ज्यादा ताकतवर हैं? नहीं, उनकी तादाद तो बहुत ही थोड़ी है। उसने कमरे के वस्त में
کھڑے کھڑے سر جھکا لیا اور ہاتھ پیٹ پیچھے کر کے کمرے میں اس طرح قدم گھسیٹ گھسیٹ کر چلنے لگا جیسے وہ بھی سکاتیا سے شکست کھا کر آیا ہو۔ رستم، اسے ملکہ فارس قرآن کی آواز سنائی دی جو کمرے میں موجود تھی۔ کیا تم یقین سے کہتے ہو کہ سلطنت فارس انجام کو پہنچ رہی ہے؟ رستم نے چونک کر کہا، ملکہ فارس معلوم نہیں۔ ملکہ فارس نہیں رستم، قرآن نے کہا۔ قرآن کہو، کئی بار کہہ چکی ہوں کہ مجھے ملکہ فارس نہ کہا کرو۔ اور سنو رستم، آئے دن شکست کی خبریں سن کر تمہاری جذباتی حالت ٹھیک نہیں رہی۔ کچھ وقت کے لیے شکست کو ذہن سے نکال دو، دل سے یہ بوجھ اٹھا دو، غصے اور غم کی حالت میں نہ سوچو، میرے پاس آ جاؤ، اس وقت تمہیں میری ضرورت ہے۔ رستم نے قرآن کی طرف یوں دیکھا جیسے ڈرا ہوا بچہ ماں کو دیکھتا ہے۔ قرآن پیالے میں شراب انڈیل رہی تھی۔ رستم اس کی طرف یوں آہستہ آہستہ چلنے لگا جیسے قرآن نے اس پر سحر طاری کر دیا ہو۔ قرآن نے پیالہ دونوں ہاتھوں میں لے کر رستم کی طرف بڑھا دیا۔ رستم جیسے اس پیالے کا ہی منتظر تھا۔ اس نے لپک کر قرآن کے ہاتھ سے وہ پیالہ لے لیا اور پیالہ اس کے ہونٹوں سے جا لگا۔ 2-3 گھونٹ پی کر اس نے پیالہ تپائی پر رکھ دیا۔ قرآن کرسی سے اٹھ کر دیوان پر بیٹھ گئی۔ اس نے رستم کا بازو پکڑ کر اسے اپنی طرف گھسیٹ لیا۔ دوسرے لمحے رستم قرآن کے بازوؤں کی لپیٹ میں تھا۔ اس کے جسم کی تپش قرآن کے صحت مند جسم کی حرارت میں گھل مل رہی تھی۔ فارس جو بعد میں ایران کہلایا 3 چیزوں کی بدولت مشہور تھا: نسوانی حسن، بہترین شراب اور جنگی طاقت۔ جنگی طاقت کی دہشت جنگی ہاتھیوں کی وجہ سے تھی، مگر اب فارسیوں کے پاس 2 ہی چیزیں رہ گئی تھی، ایک نسوانی حسن اور دوسرا شراب۔ مسلمانوں نے انہیں جنگی طاقت کے زوم اور گھمنڈ سے محروم کر دیا تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ جس رستم کا نام سن کر ہی اس کے دشمن چونک اٹھتے تھے، وہ رستم اب ایک بڑی ہی حسین عورت اور شراب کے نشے میں پناہ گزین ہو گیا تھا۔ وہ ڈر نہیں گیا، اس نے شکست قبول نہیں کر لی تھی۔ اس کا یہ عزم متزلزل نہیں ہو گیا تھا کہ اپنی فوج کی پے در پے شکستوں کو فتح میں بدلے گا اور وہ فارس کی زمین پر کسی ایک بھی مسلمان کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ اس نے 2-3 بار کہا تھا کہ میں اپنی سرزمین پر صرف اس مسلمان کا وجود برداشت کروں گا جو مردہ ہوگا اور وہ فارس کی تلواروں اور برچیوں سے کٹا ہوا ہوگا۔ رستم سکاتیا کی شکست کی خبر سن کر خوفزدہ نہیں ہو گیا تھا۔ وہ شراب اور قرآن کے توبہ شکن حسن اور اس کی خود سپردگی میں حقائق سے مفرور ہو کر گم نہیں ہو گیا تھا۔ اسے حیرت پریشان کر رہی تھی۔ تعجب نے اس کا دماغ معاف کر دیا تھا۔ ایک یورپی تاریخ نویس ولیم سکاٹ نے رستم کی اس وقت کی جو ذہنی اور جسمانی کیفیت لکھی ہے، اس سے یہ منظر آنکھوں کے سامنے آتا ہے کہ قرآن نے حسن و جوانی سے دمکتا دہکتا جسم رستم کے حوالے اس مقصد سے کر دیا تھا کہ فارس کا یہ عظیم جرنیل نارمل ذہنی حالت میں لوٹ آئے اور سلطنت فارس کی ڈولتی ڈگمگاتی کشتی کو بھنور کی لپیٹ میں جا گرنے سے بچا لے۔